उकाड़ा की मशहूर सियासी शख्सियत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबका टिकट होल्डर चौधरी अब्दुल्ला तहर को लाहौर के इलाके में कातलाना हमले में कत्ल कर दिया गया है और टारगेट किलिंग हुई है। नामालूम मुल्ज़मान जो हैं किस तरह हमलावर होते हैं और उनकी रेकी कर रहे थे, किस जगह से वो घर से निकलते हैं, उनका पीछा कर रहे थे। उसके बाद एक क्लिनिक पर चेकअप के लिए जाते हैं जहां डॉक्टर साहब भी क्लिनिक के जख्मी हो जाते हैं। उसके बाद जो मकदूल अब्दुल्ला तहर है उनके ऊपर कितने फायर किए गए हैं, क्या इनकी दरीना दुश्मनी थी जिसकी वजह से ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। उसके बाद लाहौर के इलाके में पोश इलाके में इस तरह सरेआम टारगेट किलिंग हो जाना, मुल्ज़मान क्या गिरफ्तार हो चुके हैं या नहीं हुए हैं। वही इत्तलात के मुताबिक बताया जा रहा है कि उकाड़ा के इलाके में भी इनके ऊपर हमला हो चुका है जिसमें 3 अफराद कत्ल हुए थे। दूसरी पार्टी के कितने कत्ल हुए थे और इनके कितने कत्ल हुए थे ये भी बताएंगे। उसके बाद इनकी कितनी शादियां हैं, इनका नमाज जनाजा 30 जुलाई 2026 को किस जगह पर अदा किया जाएगा, लाहौर में या उनकी आबाई शहर उकाड़ा में अदा किया जाएगा, उनकी टाइमिंग क्या है, ये तमाम तफसीलात आगे चल के आपको बताऊंगा। हमारी इस वीडियो के साथ जुड़ के रहना है, आपको तमाम तफसीलात के साथ आगाह करेंगे। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल कर लें, जब भी हम वीडियो लगाएं उसका नोटिफिकेशन ऑलरेडी अब तमाम दोस्तों फौरन पहुंच जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मिनहाज यूनिक व्लॉग्स और मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर रवानी। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है कि उकाड़ा के मशहूर तरीन शख्सियत जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी थे और साबका टिकट होल्डर भी थे, उसके बाद जो है ना टारगेट किलिंग हुई है। सरेआम इस तरह क्लिनिक के अंदर घुस जाना, क्या इसकी पीछे दरीना दुश्मनी है, वाक़या कैसे पेश आया। दिन दिहाड़े फायरिंग के लर्ज़खेज़ वाक़या ने शहर में सिक्योरिटी सूरत हाल पर एक बार फिर सवालिया निशान लगा दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबका टिकट होल्डर और उकाड़ा के रहायशी चौधरी अब्दुल्ला तहर को नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने क्लिनिक के अंदर निशाना बनाया। जहां के इलाके में दिन दिहाड़े फायरिंग के लर्ज़खेज़ वाक़या ने शहर में सिक्योरिटी सूरत हाल पर एक बार फिर सवालिया निशान लगा दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबका टिकट होल्डर और उकाड़ा की रहायशी चौधरी अब्दुल्ला तहर को नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने क्लिनिक के अंदर निशाना बनाया जहां वो मामूल के तिब्बी मुआयने के चेकअप के लिए आए हुए थे और पुलिस के मुताबिक 2 हमलावर क्लिनिक में दाखिल होते हैं और अब्दुल्ला तहर पर 4 फायर किए जिनके नतीजे में वो मौके पे ही जाँ भाग हो गए, जबकि फायरिंग की ज़द में आकर डॉक्टर रियाज साहब के बाजू पे भी गोली लगने से वो जख्मी हो गए जिनकी हालत खतरे से बाहर बताई जा रही है। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक मकदूल का तल्लुक उकाड़ा से था और वो रेत की ठेकेदारी का कारोबार करते थे। पुलिस का कहना है कि चंद माह कबल उकाड़ा में भी उन पर कातलाना हमला हुआ था जिसके बहस दरीना दुश्मनी समेत तमाम पहलू से तफ्तीश की जा रही है। बताया जाता है कि इनके ऊपर जो कातलाना हमला उकाड़ा में हुआ था दूसरी दरीना दुश्मनी पार्टी के साथ हुआ था, उनमें से 2 दूसरी पार्टी के कत्ल हो गए थे मुबैना इत्तलात के मुताबिक और एक इनका कत्ल हुआ था और इनकी गाड़ी पर जो टायर पर ब्रश लगे थे इसकी हकीकत जो मुबैना इत्तलात के मुताबिक बताई जा रही है। उसके बाद वाक़े के बाद DIG ऑपरेशन लाहौर फैसल कमरान ने जाए वकूअ का दौरा किया और शवाहिद का जायजा लिया और उसके बाद तफ्तीशी टीमों को फौरी तौर पर मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए हदायत की और पुलिस के मुताबिक जाए वकूअ और इतराफ़ की CCTV फुटेज हासिल कर ली है और हमलावरों की शिनाख्त का अमल जारी है। यह न सिर्फ लाहौर में टारगेट किलिंग के बढ़ते हुए खदशात जो जहर नजर आ रही है बल्कि ये सवाल भी उठता है कि अगर किसी शख्स पर पहले भी कातलाना हमला हो चुका था तो उसकी सिक्योरिटी और नकलो हरकत से मुतालिक हिफाजती इक़दाम क्यों मौसर ना बनाए गए। उसके बाद पुलिस का कहना है कि मुल्ज़मान को जल्द कानून की गिरफ्त में लाया जाएगा और वाक़े के तमाम मुरक़ात और बेनकाब किए जाएंगे। नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है कि मकदूल अब्दुल्ला तहर जो गुज़श्ता इलेक्शन में उकाड़ा से सूबाई टिकट होल्डर भी रह चुके हैं और फायरिंग की ज़द में आकर डॉक्टर रियाज जो जख्मी हुए हैं और ये लाहौर के इलाका गालिब मार्केट में क्लिनिक पर फायरिंग जो है ना हुई है और सियासी रहनुमा चौधरी अब्दुल्ला तहर को बड़ी बेदर्दी के साथ नामालूम अफराद ने कत्ल कर दिया। क्लिनिक के अंदर नामालूम अफराद आते हैं और सीधी फायरिंग करते हैं। उसके बाद मुबैना इत्तलात के मुताबिक बताया जा रहा है कि उनके ऊपर 4 फायर किए जाते हैं जो एक उनके चेहरे पे लगता है और उसके बाद उनके दिल में आर पार हो जाते हैं। 4 फायर उनके ऊपर किए गए। उसके बाद जो डॉक्टर रियाज साहब जो क्लिनिक पे थे वो बचाने की उन्होंने कोशिश की तो उनके बाजू पे भी 2 फायर लगे जहां उनको ट्रीटमेंट के लिए अस्पताल में मुंतकिल किया जाता है और उसके बाद उनकी हालत खतरे से बाहर। नाज़रीन, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। उकाड़ा के बिजनेसमैन भी थे, सियासी समाजी शख्सियत टिकट होल्डर MPA PTI चौधरी अब्दुल्ला तहर कातलाना हमले में जहां भाग हो चुके हैं। तफसीलात के मुताबिक जो टारगेट किलिंग हुई है जो नामालूम मुल्ज़मान है वो अंदर जो है ना क्लिनिक के अंदर घुस जाते हैं और अंदर धुंध फायरिंग करते हैं। तो ये नाज़रीन इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है और इस तरह लाहौर के इलाके में
اس طرح ٹارگٹ کلنگ ہونا، اتنا یعنی کہ سیکیورٹی پر سوالات اٹھتے ہیں۔ ناظرین، انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے کہ ملزمان اس طرح دن دناتے پھر رہے ہیں، نہ انہیں کوئی CCD کا خوف ہے، نہ انہیں مرنے کا خوف ہے، نہ انہیں گرفتار ہونے کا خوف ہے، کہ کس طرح ملزمان اس طرح جو کوئی بھی ہو، چاہے کوئی سیاسی شخصیت ہو یا عام شہری ہو، اور چاہے کوئی درون دشمنی کا واقعہ ہو، لیکن یہ اس طرح لاہور میں آنا، کوئی چیک اپ ناکے پہ یا اس طرح سے کیمرے ہیں، اس طرح ٹارگٹ کلنگ اگر کوئی ریکی کر رہا ہے یا کوئی بھی اس طرح کہاں کسی کو ہراساں کر رہا ہے یا اس کا پیچھا کر رہا ہے، لیکن سمجھ نہیں آتی کہ دشمنی کا شخصانہ ہے یا کوئی اور معاملہ ہے۔ بتایا جاتا ہے مبینہ اطلاعات کے مطابق کہ اکاڑا کے علاقے میں بھی ان کے اوپر حملہ ہوا تھا، اور ایک دوسرے جو ان کی درینہ دشمنی چلی آ رہی تھی، اور اس کے بعد 2 گروپوں کے پہلے 3 لوگ قتل ہو چکے ہیں، جن میں سے دوسری پارٹی کے 2، اور اس کے بعد ان کا 1 قتل ہوا تھا۔ اس کے بعد ان کی گاڑی پر برسٹ لگے تھے، ان کی گاڑی کے جو ٹائر ہیں وہ برسٹ ہو چکے تھے۔ اس کے بعد بتایا جاتا ہے کہ اکاڑا کے بہت بڑے ٹھیکیدار تھے اور امیر ترین آدمی تھے، اور اس کے بعد یقین کریں کہ لوگ وہاں کے جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ بہت اچھے انسان تھے، اور اپنے علاقے میں انہوں نے اپنے جب وہ MPA رہے ہیں، جب اس کے بعد ٹکٹ ہولڈر رہے ہیں، انہوں نے بہت زیادہ کام کروائے تھے۔ تو ناظرین، یہ اس طرح اس کے بعد الرحمت کے نام پر انہوں نے بچیوں کے اسکول بنوائے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد الرحمت کے نام پہ انہوں نے فاؤنڈیشن بنوائی ہوئی ہے، اور غریب لوگوں کو، غریب طبقہ لوگوں کی بہت زیادہ مدد کرتے تھے۔ تو ناظرین، یہ عام شہری ہے یا سیاسی شخصیت ہے، سماجی شخصیت ہے، یا کوئی اس طرح کا بہت بڑا مشہور شخصیت ہے، اس طرح ٹارگٹ کلنگ ہونا یا اس طرح قتل کرنا یا اس طرح کی پیچھا کرنا، تو ناظرین یہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ان کے ڈرائیور کو بھی پولیس تھانے میں لے گئی ہے، جو تھانہ غالب مارکیٹ میں جو تھانہ ہے وہاں پر۔ اس کے بعد ان کے ساتھ کوئی اور ملازم تھے، ان کو بھی لے گئے ہیں۔ اس کے بعد یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ کیا ان کے ساتھ کوئی ڈالا تھا پروٹوکول کا یا اس طرح کی کوئی سیکیورٹی تھی؟ کوئی نہیں تھی جی، صرف اور صرف ان کی گاڑی تھی، پراڈو گاڑی تھی بلیک کلر کی، صرف ڈرائیور تھا اور ان کی فیملی تھی، ان کی بیوی تھی اور ایک بیٹا تھا جو لاہور میں ان کی بیوی رہتی تھی۔ اس کے بعد 3 شادیاں ان کی تھی، اور بہت امیر ترین بندے تھے، اور بتایا جاتا ہے کہ یعنی کہ کوئی بھی فارم ہاؤس پہ غریب طبقے کا لوگ آتا اس کی ضرور مدد کرتے تھے۔ 30/7/2026 شام 5:30 بجے الرحمت ان کا جو فارم ہاؤس ہے اکاڑا میں، وہاں ان کا نماز جنازہ ادا کیا جائے گا۔ اس کے بعد جو ڈاکٹر صاحب ہیں، ڈاکٹر ریاض صاحب، ان کے بازو پر 2 فیر لگتے ہیں، اور اس کے بعد ان کی حالت اب خطرے سے باہر ہے۔ تو یہ معمول کے مطابق وہاں چیک اپ کروانے جاتے تھے۔ ان کی 3 شادیاں تھیں، ابھی 2 شادیوں کے کیا ان کے کتنے بچے ہیں اس کی تفصیلات اور حقیقت ہمارے سامنے نہیں آئی ہے، لیکن جو لاہور میں ان کی وائف تھی، گارڈن ٹاؤن میں وہ آئے ہوئے تھے اپنی بیگم کے پاس، اور اس کے بعد ایک بیٹا تھا ان کا، اس کے بعد ان کے اور بھی رشتہ دار اور اس کے بعد اہل علاقہ کے لوگ بہت زیادہ غم زدہ تھے۔ اور بتایا جاتا ہے کہ جو ایک بہت بڑے بزنس مین تھے، ان کے تقریباً گاڑیاں، ٹریکٹر، ٹرالیاں، ٹرک، ڈمپر وغیرہ تقریباً 15,000 کے لگ بھگ ملازم تھے ان کے، مطلب یہ کہ گھر میں تھے یا گاڑیوں پہ، یعنی کہ ان کا بہت بڑا کاروبار تھا، بہت بڑے بزنس مین تھے۔ 4 دن کی زندگانی ہے، یہ پیسہ، جائیداد، یہ سب زمینیں ادھر ہی رہ جانی ہے۔ چاہے کوئی درینہ دشمنی کا واقعہ تھا، شخصانہ تھا یا جیسے بھی ہے، لیکن اس طرح ٹارگٹ کلنگ ہونا لاہور میں، اس طرح قاتلانہ حملہ کرنا، کسی کی جان لینا، چاہے کوئی بھی سیاسی شخصیت ہے، عام انسان تو ہے نا، ایک عام شہری تو ہے نا، چاہے ایک مسلمان تو ہے نا، کہ ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر اس طرح ٹارگٹ کلنگ ہونا، اس طرح پاکستان کے اندر لاہور کے شہر کے علاقے میں اس طرح ٹارگٹ کلنگ ہونا، یہ بہت لمحہ فکریہ ہے اور افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کی فیملی کو صبر و جمیل عطا فرمائے۔ آپ کے پاس کیا تفصیلات اور حقیقت ہے، آپ نے ہمارے ساتھ رابطہ کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دینی ہے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اپنے بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔